अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका भाई, आपका दोस्त अमीर अली, और आप देख रहे हो टेक्निकल साबिर खान चैनल। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आप लोगों को एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिसमें आप यूट्यूब का वीडियो देखोगे या इंस्टाग्राम का वीडियो देखोगे या यू फेसबुक का वीडियो देखोगे तो उससे आप अर्निंग कर सकते हो। उस एप्लीकेशन में आप गेम भी खेल सकते हो, तो गेम आप जीत जाओगे तो उसमें भी आपको अर्निंग देता है। तो ये एप्लीकेशन बहुत ज़बरदस्त एप्लीकेशन है और रियल एप्लीकेशन है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। जैसे आप इसको डाउनलोड करोगे तो फिर आपने इसमें जो है अकाउंट बनाना है। अकाउंट के बनाने का तरीका भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, और फिर मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आपने इसमें जो है वीडियो किधर से देखना है, फेसबुक वाला, यूट्यूब वाला, और आपने गेम किधर से खेलना है। और आपने जो है इसका रेफरल कोड आप शेयर करोगे तो उस पे भी आपको पैसे मिलते हैं। और सबसे जो अहम बात है कि आपको विड्रा फिर किधर से मिलता है या कौन कौन से अकाउंट में आप ले सकते हो। तो अभी हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले कोई भाई कोई दोस्त हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन बटन को भी दबाओ। और मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करूंगा। आपने भी इस एप्लीकेशन को इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करना है। तो आप जैसे इसको ओपन करोगे तो इसका पहला इंटरफेस कुछ इस तरह है। तो आपने सिंपली जो है सबसे पहले जो आपने करना है कि आपने इसका अकाउंट बनाना है। अकाउंट बनाना बहुत ज़्यादा इजी है। आपने सिंपली इस पे सिर्फ ईमेल अपना देना है और पासवर्ड देना है, या अपने फेसबुक के साथ कनेक्ट करना है। बहुत जो है आसान इसमें अकाउंट बनाना इतना मुश्किल नहीं है। तो आपने जो है इसमें अकाउंट बनाना है। जैसे आप अकाउंट बनाओगे तो इसका जो पहला इंटरफेस है वो इस तरह है। तो आप अभी मेरे पास जो है मैंने पहले बनाया है तो मेरे पास इस तरह है। तो सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने ये रेफरल प्रोग्राम जो है इस पे आपने एक बार क्लिक करना है। जैसे आप इस पे एक बार क्लिक करोगे तो आप जो है थोड़ा सा वेट करोगे तो ये जाएगा आपके रेफरल कोड। तो आपके पास ये रेफरल कोड आपका इस एप्लीकेशन का ये रेफरल कोड है, तो आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, फेसबुक पे, ट्विटर पे। ये बहुत ज़्यादा एप्लीकेशन, और अगर आप मैसेंजर या व्हाट्सएप पे शेयर करते हो तो आपने सिंपली इधर से इसको कॉपी करना है और उधर से आपने शेयर करना है। तो ये था इसका रेफरल कोड। अभी हम इसको जो है इस पे अब अर्निंग किस तरह करेंगे, तो सिंपली आपने जो है अर्निंग पे क्लिक करना है दूसरे नंबर पर। तो जैसे आप दूसरे नंबर अर्निंग पे क्लिक करोगे तो आपके पास जो है कुछ इस तरह इंटरफेस खुल जाएगा। थोड़ा सा वेट आपने करना है। मेरे पास भी इंटरनेट इतना जो है तेज़ नहीं है। तो आपने सिंपली इधर से जो है अर्निंग पे जैसे आप क्लिक करोगे तो आपके पास ये जो कैप्चर है ये भी आपके पास आएगा। तो आपने कैप्चर भी पूरा आप करोगे तो इसके हिसाब से भी आपको अर्निंग मिलता है। जैसे आप एक एक कैप्चर को पूरा करोगे तो आपको जो है पैसे मिलते हैं। तो अभी हम जो है दूसरी की तरफ जाएंगे कि हम इस इधर से और जो है अर्निंग किधर से करेंगे। तो सिंपली आपने जो है तीसरे नंबर पे क्लिक करना है। जैसे आप तीसरे नंबर पे क्लिक करोगे इस पे आपको जो है बहुत ज़्यादा अर्निंग के तरीके मिलते हैं कि आप जिधर से आपका दिल है उधर से आप अर्निंग कर सकते हो। तो इधर से ये जो है इधर से भी आप अर्निंग कर सकते हो। अभी जो है मैंने इधर से अभी अर्निंग किया था, लेकिन मैंने विड्रा लिया था, अभी मेरे पास नहीं है, मैंने पहले चेक किया है। और आपने जो है अभी मैं होम पे जाऊंगा। होम पे आप जाओगे तो आप थोड़ा सा नीचे आ जाओगे, जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि आप इधर से जो है वीडियो देखोगे तो आपको जो है उस हिसाब से भी आपको पैसे मिलते हैं।
تو آپ نے سمپلی گو ٹو سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے، اور ادھر سے آپ نے اپنا ای میل اور سب کچھ آپ نے ویریفائی، سب سے پہلے جو ہے آپ نے ویریفائی کرنا ہے۔ تو ویریفائی آپ کدھر سے کرو گے، وہ آپ نے جو ہے سمپلی آپ نے کلک کرنا ہے۔ ابھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ آپ نے گو ٹو سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ اس پہ ایک بار کلک کرو گے تو ادھر سے آپ نے جو ہے اپنے جو ای میل ہے وہ آپ نے ادھر سے جو ہے ویریفائی کرنا ہے۔ جیسے آپ ویریفائی کرو گے تو آپ کو $0.01 جو ہے وہ آپ کو ملتے ہیں، اور ادھر سے آپ وڈرا بھی لے سکتے ہو۔ وڈرا آپ بہت زیادہ آسانی سے لے سکتے ہو، وہ مشکل نہیں ہے، وہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا۔ تو آپ نے جو ہے اس میں آپ جیز بلنگ جو ہے آپ اس پہ ایک بار کلک کرو گے تو یہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اس میں یہ بھی اتنا مشکل نہیں ہے۔ آپ یو آر ارننگ، میرے پاس ابھی جو ہے ارننگ میں نے وڈرا کر لیا، تو ابھی میرے پاس اتنا جو ہے نہیں ہے، آپ دیکھ سکتے ہو میرے پاس 0 ہے۔ اور آپ ادھر سے پیمنٹ جو ہے وہ آپ $25 لے سکتے ہو۔ $25 بنانا اتنا مشکل نہیں ہے، وہ بہت زیادہ آسان ہے۔ تو آپ نے ادھر سے پھر $25، یہ بہت زیادہ، ابھی میں آپ لوگوں کو پروف بھی دکھاؤں گا کہ آپ ادھر سے کس طرح یہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ پہلے بار آپ $25 وڈرا کر سکتے ہو، اس کے بعد آپ ادھر سے آپ $10 بھی وڈرا کر سکتے ہو، 12، 13، 14، 10 سے اوپر آپ ادھر سے وڈرا کر سکتے ہو۔ تو یہ تھا وڈرا کا طریقہ کہ وڈرا آپ کدھر سے لوگے، تو یہ وڈرا آپ ادھر سے لے سکتے ہو، یہ اتنا مشکل نہیں ہے، بہت زیادہ آسان ہے۔ آسان میں اس لیے بولتا ہوں کہ یہ اتنا مشکل کام نہیں ہے۔ مشکل صرف آپ کو، جب آپ اس پہ پہلے بار کام کرو گے تو آپ کو تھوڑا سا مشکل لگے گا، کیونکہ یہ آپ جو ہے اس میں آپ پہلی بار کام کرو گے تو آپ کو تھوڑا سا مشکل اس لیے لگے گا کہ آپ نے پہلے اس پہ کام نہیں کیا۔ آپ اس پہ کام کرو گے تو آپ ادھر سے بہت زیادہ آسانی سے پیسے کما سکتے ہو، اور وڈرا بھی آپ ادھر سے لے سکتے ہو۔ دوسری ویڈیو میں وڈرا پہ بھی بناؤں گا، میں نے پہلے وڈرا لیا ہے لیکن اس پہ میں نے ویڈیو نہیں بنایا، دوسری بار میں اس کے بعد میں ویڈیو بناؤں گا وڈرا کا، تو وہ بھی آپ دیکھو گے، ادھر سے آپ وڈرا بھی لے سکتے ہو۔ سب سے جو زیادہ پیسے، دوبارہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ سب سے جو زیادہ پیسے آپ کو ملتے ہیں وہ آپ کو ملتے ہیں ریفرل کوڈ پہ۔ اس کا ریفرل کوڈ جو ہے وہ آپ شیئر کرو گے تو آپ کو جو ہے پیسے ملتے ہیں۔ جو دوست بھائی آپ کا اس اپلیکیشن پہ اکاؤنٹ بناتے ہیں تو آپ کو جو ہے پیسے ملتے ہیں، اس حساب سے آپ کو زیادہ پیسے ملتے ہیں۔ تو آپ نے جو ہے یہ ریفرل کوڈ اپنے بھائیوں، اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ شیئر کرنے۔ ریفرل کوڈ آپ کو آسانی سے بھی ادھر سے ملتے ہیں، یہ آپ اوپر دیکھ سکتے ہو، جس سے میں نے دیر لگائے، ادھر سے آپ جو ہے ایک بار اس پہ کلک کرو گے تو یہ ہو گیا آپ کا ریفرل کوڈ۔ تو اسٹارٹ انوائٹنگ، تو ادھر سے آپ اسٹارٹ انوائٹنگ پہ کلک کرو گے تو یہ آپ جو ہے اپنے دوست جو ہے وہ آپ اس میں انوائٹ کر سکتے ہو۔ تو یہ بہت زبردست اپلیکیشن ہے وڈرا کا، جو ہے ویڈیو میں دوبارہ بناؤں گا، آپ وہ دیکھ سکتے ہو۔ اس کے بعد تو تقریباً 2-3 دن بعد میں بناؤں گا یہ، اس میں جو ہے $25، $25-30 جو ہے کمانا اتنا مشکل کام نہیں ہے، یہ بہت زبردست اپلیکیشن ہے۔ میں نے وڈرا لیا ہے، تو آپ بھی جلدی سے جلدی اس پہ کام سٹارٹ کرو اور ادھر سے آپ پیسے کماؤ۔ اپلیکیشن بہت زبردست ہے، اگر آپ ویب سائٹ پہ جانا چاہتے ہو تو ویب سائٹ کا لنک بھی میں دوں گا، اگر آپ اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرتے ہو تو اپلیکیشن کا لنک بھی میں اس ویڈیو کے نیچے دوں گا۔ تو یہ تھا آج کا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اجازت، اللہ حافظ۔